लाहौर सूतर मंडी की वही तंग गली जहां कभी धागे बेचे जाते थे, आज वहां खून बहता था। दो सगे भाई जिनके हाथ कभी ईंटें चुनते थे, अब लाशें गिरा रहे थे। एक के सर पर नमाजियों वाली टोपी, दूसरे के दिल में गुनाहों की दलदल। लोग उन्हें हनीफा हाजी और बाबा राज कहते थे। वो हाजी था, 4 बार मक्का जा चुका था। लोग अदब से उसे हाजी साहब पुकारते थे। मगर जब पुलिस ने उसे मारा तो उसके जिस्म में 108 गोलियां थी। दोस्तों, ये कहानी है लाहौर के उन खतरनाक कातिलों की जिनके जनाजे पर हजारों लोग रो रहे थे। लेकिन सवाल अब भी बाकी है, एक हाजी, एक राज मिस्त्री, आखिर वो कातिल कैसे बन गए? लाहौर के दिल में लोहारी गेट के अंदर सूतर मंडी की वो पुरानी गली जहां कभी धागे बेचे जाते थे, वहीं एक छोटा सा तनूर था, ईदू पहलवान का। सुबह सवेरे तनूर की आग जलती, बच्चे रोटियां लेने आते और मोहल्ले के बुजुर्ग उस पहलवान की दयानत के किस्से सुनाते। मगर फिर एक दिन ईदू पहलवान यूं गायब हुआ जैसे जमीन निगल गई या आसमान खा गया। ना लाश मिली, ना खबर, ना सदमे का इलाज। उस दिन सूतर मंडी के 2 मासूम बेटे हनीफा और शफीक उर्फ बाबा यतीम हो गए। पहलवान का तनूर बंद हुआ और मजदूरी का दौर शुरू हो गया। दोनों भाई राज मिस्त्री बने, दिन भर ईंटें उठाते, दीवारें चुनते और रात को माँ के कदमों में बैठकर दाता दरबार और करबला गामे शाह के किस्से सुनते। वो माँ जो हर सुबह नंगे पांव मोहल्ले की गलियों से गुजरती, दाता के दरबार पर हाजिरी देती और वापसी पर अलम वाले दरवाजे पर अगरबत्तियां जलाया करती थी। लोग कहते थे जब तक माँ जिंदा रही ये दोनों भाई हर मुसीबत से बचते रहे। मगर जैसे ही वो माँ गई, यही सूतर मंडी के राज मिस्त्री किस्मत के एक ऐसे मोड़ पर आ खड़े हुए जहां मजदूरी खत्म और बदमाशी शुरू हुई। अब वो किसी सेठ के कर्जदार से पैसे निकलवाने जाते या कब्जा दिलाने वाले बन गए। और फिर वो दिन आया जब अंदरूने लाहौर का सबसे खतरनाक बदमाश बिल्ला ट्रक्का वाला उन पर नजर डाल चुका था। उसने दोनों को अपने अड्डे पर बुलाया और वो एक लम्हा लाहौर की गैंगवार की तारीख हमेशा के लिए बदल गया। बिल्ला ट्रक्का वाला लाहौर का एक और मशहूर नाम, और वो शख्स जिसने हनीफा और बाबा को मुंह बोला बेटा बनाया था। बिल्ला और ईदू पहलवान यानी इन दोनों भाइयों के वालिद पुरानी पहलवानी के साथी थे। इसी तल्लक की बदौलत हनीफा और बाबा को बिल्ले के अड्डे पर बैठने की इजाजत मिली। बिल्ला उन्हें इज्जत देता और टीपू ट्रक्का वाला बिल्ले का बेटा इन दोनों को भाई कहकर बुलाता था। मगर वक्त ने रिश्ते बदल डाले। जैसे जैसे उनकी पहुंच बढ़ी और बिल्ले के दुश्मनों की फहरिस्त लंबी हुई, वैसे वैसे ये दोनों भाई उसके साये से निकलकर उसके बराबर बल्कि उससे आगे बढ़ने लगे। फिर एक दिन वो वाकया हुआ जिसने सब कुछ बदल दिया। ट्रक अड्डे पर मामूल की बैठक जहीर उर्फ हांडा, एक बदजुबान बदमाश, मजाक में हद पार कर गया। बात हंसी मजाक से गाली गलोच तक पहुंची और अगले ही लम्हे हनीफा ने खड़े खड़े गोली चला दी। हांडा वहीं ढेर हो गया। पुलिस आई, FIR हुई, मगर बिल्ले ने असर रसूख इस्तेमाल करके जमानत करवा दी। उसी दिन शहर को समझ आ गया, हाजी हनीफ अब सिर्फ राज मिस्त्री नहीं, अब वो लाहौर का प्लेयर बन चुका। इसी दौरान एक और वाक़े ने आग में मजीद तेल डाल दिया। उनकी बहन का झगड़ा गुलशन रावी में एक औरत से हो गया। बात बढ़ी और वो औरत का भाई सामने आ गया। ये दोनों भाई उसके घर पहुंचे और सीधा भाई को गोली मार दी। जाते जाते सिर्फ इतना कहा, हम औरत जात को नहीं मारते, वरना आज तुम्हारी लाश पड़ी होती। ये थी वो नफ्सियात जहां एक तरफ बेरहमी
دوسری طرف عورت اور بچے کے لیے سافٹ کارنر۔ مگر یہ تضاد ہی انہیں باقی بدماشوں سے مختلف بناتا تھا۔ یہ لوگ نماز بھی پڑھتے، یا علی کا ورد بھی کرتے، اور پھر رائفل اٹھا کر موت کا سودا کرنے نکل جاتے۔ لیکن قسمت نے ایک اور کھیل رچایا۔ اکبری گیٹ میں ایک قتل ہوتا ہے۔ الزام آتا ہے ٹیپو ٹرکا والا پر، بلے کے بیٹے پر۔ بلے نے بیٹے کو بچانے کے لیے اپنے 2 وفادار بلائے، جنہیں وہ کبھی منہ بولا بیٹا کہتا تھا۔ بیٹا تو نکل جائے گا، تم کیس لے لو، میں چند دن میں چھڑوا لوں گا۔ حنیفہ نے وفاداری نبھائی، قتل کا الزام اپنے سر لیا اور جیل چلا گیا۔ مگر وعدہ کبھی پورا نہ ہوا۔ 7 سال بعد جب وہ جیل سے نکلا تو سیدھا لاہور واپس نہیں آیا۔ پہلے وہ شفیق کے ساتھ غائب ہو گیا۔ کچھ ہی عرصے بعد خبر آئی وہ لنڈی کوتل میں بدنام گینگسٹر بھولا سنیارا کے پاس چھپے ہوئے ہیں۔ دماغ میں صرف ایک جملہ تھا، بلہ مرے گا، وہیں جہاں اس کی بادشاہی چلتی۔ اور پھر 1994 کی ایک فجر جب بلہ نماز کی تیاری کر رہا تھا، اسی کے ڈیرے پر اسی کے 2 سابق گن مینوں نے اسے گولیوں سے بھون ڈالا۔ افواہ اڑی حاجی حنیف اور بابا راج نے بلے کو ختم کر دیا۔ قتل کے فوراً بعد دونوں نے گوگیو تیفی بٹ کے ہاں پناہ لی۔ وہی گوگیو تیفی جو اندرون لاہور کے گینگ اور سیاست کا نازک توازن تھا۔ اب یہ صرف گینگ وار نہیں رہی، یہ ذاتی بدلے کی جنگ بن چکی تھی۔ بلے کے بعد صرف ٹیپو باقی تھا۔ اس پر 3 بار حملے ہوئے، بچتا رہا، مگر ہر بار زیادہ زخمی، زیادہ خطرناک ہو کر۔ دوسری طرف لاہور کے تاجر تنگ آ چکے تھے۔ بھتہ، قتل اور دھمکیاں ان کے کاروبار کو نگل رہی تھیں۔ ایک دن سب نے ہمت کی اور وزیر اعلیٰ شہباز شریف کے سامنے جا بیٹھے، یا یہ دونوں ختم ہو یا ہم دکانیں بند کر دیں گے۔ ٹاسک دیا گیا ایس پی ملک احمد رضا طاہر کو، اور وہ جا پہنچا لاہور پولیس کے بدنام مگر نتیجہ خیز افسر انسپیکٹر نوید سعید کے پاس۔ نوید سعید، وہی شخص جس کے نام کے ساتھ 50 سے زائد پولیس مقابلے جڑے تھے، اور افواہیں تھیں کہ دبئی میں کبھی انہی کے ساتھ بزنس بھی کرتا تھا۔ اب وہی نوید ان کا شکاری بن چکا تھا۔ کراچی میں ایک مخبری ہوئی، کہا جاتا ہے ٹیپو نے خود کروائی۔ انفارمیشن دی منظر داؤد نے، جو کبھی حنیف کا جگری یار تھا مگر پیسوں کی چمک میں دوستی بیچ گیا۔ نوید ٹیم کے ساتھ کراچی پہنچا، چھاپا مارا اور حنیفہ گرفتار ہوا۔ بابا اس وقت موجود نہیں تھا۔ حنیفہ کو لاہور لایا گیا، 3 دن انارکلی تھانے میں رکھا گیا۔ چوتھے دن کالا خطائی لے جا کر 108 گولیاں مار کر مار دیا گیا۔ اگلے دن اخبار کی سرخی تھی، بدنام زمانہ اجرتی قاتل حاجی حنیف پولیس مقابلے میں ہلاک۔ یہ خبر بابا پر قیامت بن کر گری۔ 5 بار اس نے نوید پر حملے کیے، 2 بار گولیاں لگی مگر وہ بچ گیا۔ پھر نوید نے وار کیا بابا کی کمزوری پر، اس کی بیوی پر۔ سول کپڑوں میں اہلکار گھر کے باہر لگا دی۔ ایک دن وہ ریلوے اسٹیشن پہنچی، کراچی جانے والی ٹرین میں سوار ہوئی، اور 2 دن بعد بابا بھی کراچی میں دھر لیا گیا۔ گاڑی میں ڈالتے ہی نوید نے اسے وہی 6 گولیاں مار کر مار دیا۔ اگلے دن وہی خبر، اجرتی قاتل بابا پولیس مقابلے میں ہلاک۔ لاش لاہور لائی گئی، جنازہ بڑا تھا، اور یوں دونوں بھائی حنیف اور بابا میانی صاحب قبرستان میں پہلو بہ پہلو دفن کر دیے گئے۔ 2 سال بعد 2005 میں انسپیکٹر نوید بھی قتل کر دیا گیا۔ قاتل آج تک معلوم نہیں۔ دوستو، حنیف اور بابا کی کہانی صرف جرم کی نہیں، یہ اس وقت کی گواہی ہے جب ایک ماں کی دعائیں ختم ہوئیں اور لاہور کی گلیاں خون سے بھر گئیں۔